बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब में सलमान हैदर। मरियम बीवी ने जब कह दिया ना कि खोखर बरदरान बहुत बड़ा असासा है, तो खोखर बरदरान को बहुत ज़्यादा तसल्ली और तशफ़ी हो गई होगी। ऐसे में मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की लंदन से जब कॉल आ गई, तो खोखर बरदरान हैं ही इतने जज्बाती, वो कुछ भी लुटा देने के लिए तैयार है। लेकिन खोखर बरदरान के ख़िलाफ़ साजिश की गई है, इस पर मुझे ज़रूर सवाल है। आज आपने सुबह सबके अखबार पढ़े, सारे अखबार पढ़े, देखा होगा कि क्या क्या हुआ है, कितनी तबाही मचा दी गई है। हुकूमती सतह पर आप ये कहते हैं सियासी विक्टिमाइजेशन हो रही है। खोखर बरदरान को नून लीग के जलसे करने के हवाले से सज़ाएँ दी जा रही हैं। नून लीग के बड़े बड़े जलसे और धरने की अरेंजमेंट की जो जितनी इन्वेस्टमेंट है उस हवाले से बहुत बड़ी बड़ी बातें की जा रही है, जिसकी बिना पर खोखर बरदरान को ये सज़ाएँ दी जा रही। खैर, जिसका जितना मुँह था उतनी ज़ुबान, क्योंकि मैं खुद जौहर टाउन में रहता हूँ तो मैं खुद गया और हकीकत मैं आपको बताता हूँ कि हकीकत में हुआ क्या है, था क्या, और दरअसल ये कौन सी अराज़ी है, और क्या खोखर बरदरान वाकई इतने इनोसेंट मासूम है कि इन्होंने कभी किसी की प्रॉपर्टी पर कब्ज़ा नहीं किया। जौहर टाउन के अंदर रहते हुए रहने वाले लोग इस सिलसिले में क्या कमेंट रखते हैं, तो मैं ये भी तो एक उनका रिकॉर्ड भी तो देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ना कि क्या ऐसा है कि नहीं। मैं इसी वीडियो में आपको बताता हूँ कि खोखर बरदरान की इतनी बड़ी एम्पायर खोखर पैलेस ही, जिसके मुतालिक है कि 177 कनाल अराजी में लाहौर शहर में, जौहर टाउन में किसी की होना कोई आसान काम तो नहीं है ना। कतर हुए सन, जहाँ एक कनाल जो है ना कम से कम 3 से 3.5 करोड़ की है, तो 177 कनाल के लिए आप 3.5 करोड़ को मल्टीप्लाई कर लें तो मेरा ख्याल आपको पता चलेगा ये कितनी अरबों रुपए की अराजी है। क्या ये अरबों रुपए इनके अपने कमाए हुए हैं, इनके बाप दादा की जायदाद है? क्योंकि शमशानी का एक पेंट तो लगता है। तो क्या है ये मैं आपको बताता हूँ बहरहाल, क्योंकि मुख्तलिफ पिंड जो थे ना, गांव थे, उनके ऊपर ये जौहर टाउन और बाबला टाउन का सारा इलाका डेवलप हुआ है जो लाहौर से वाकिफ़ है। अच्छा, मैंने आपको बताना था कि उन्होंने कहा कि हमारा खोखर पैलेस थोड़ा नहीं, खोखर पैलेस है, खोखर पैलेस से मुत्तसिल 3 घर हैं जी, जिनके मुतल्लिक ये था कि इस पर कब्ज़ा हुआ है और खोखर बरदरान का बेसिकली नाम इस्तेमाल हो रहा है। दरअसल खोखर बरदरान के भांजे हैं, एक का नाम है जावेद खोखर, इसके घर का बैरूनी हिस्सा, पिछली साइड का हिस्सा, उसको मसमार किया गया है क्योंकि इनके मुतल्लिक कब्ज़े का इंकशाफ हुआ था और इनकी जिस जगह पे ये रह रहे थे उसकी पुष्टपनाही का इल्ज़ाम खोखर के ऊपर थे, खोखर बरदरान के ऊपर था। दूसरे हैं अकमल खोखर, ये भी इनके भांजे हैं जी। उनके घर का एक हिस्सा भी मुनज़्ज़म किया गया क्योंकि उनके ऊपर भी इल्ज़ाम था कि ये सारी कब्ज़े की थी। ये बेसिकली अपना कबीला खोखर बरदरान करीब से जो एक्सट्रीम ब्लू ब्लड है उनको इधर बसाने के प्लान में थे, जिसकी बिना पर उन्होंने यहाँ साथ साथ ज़मीनों पर कब्ज़ा करना शुरू कर दिया था। ये उनके ऊपर मुबैना तौर पर इल्ज़ाम था। तो ये मैं आपको बता दूँ, किसी ऐरे गैरे का या खोखर पैलेस की ज़मीन जो थी ना, उसके किसी हिस्से को नहीं कराया गया। खोखर पैलेस से मुत्तसिल जो प्लॉट जो खोखर बरदरान ने अपने भांजों के लिए रखे हुए थे ना, और जहाँ उनके घर बनाए हुए थे, उनको मसमार किया गया। ये मैं जब खुद देख के आया और ये वीडियोस भी आप देख रहे हैं, ये उस वक्त के। अच्छा, दूसरी चीज़ जो बड़ी इंटरेस्टिंग है, वो प्लाज़ा जिसके मतलब कहा जाता था कि ये तो किसी के हिस्से भी नहीं, खोखर बरदरान उसको खुद भी डिनाई करे। उस प्लाजे का नाम ही सैफुल मुलूक खोखर के ऊपर है, सैफ मार्केट, जिसको गिराया गया है। इसकी ज़मीन से भी मुतल्लिक जो मुद्दई हैं, जो अदालतें हैं, और जिसके मुतल्लिक बताया जाता है कि इनके हर जगह पे कब्ज़े हैं, उनसे मुतल्लिक ये कि खोखर बरदरान की ही ये ज़मीन थी जहाँ ये प्लाज़ा, ये एम्पायर खड़ी की गई थी। अच्छा, ये तो मैं आपको बता रहा हूँ कि जो ऑन ग्राउंड सूरत हाल थी, ये ऑपरेशन इतना आसान काम नहीं था। पंजाब में लाहौर दिल है मुस्लिम लीग नून का, और जब भी कोई रैली का आगाज़ होता है, चाहे मोटरसाइकिल रैली हो, चाहे गाड़ियों की रैली हो, या कोई बड़ा जुलूस हो मरकज़ की तरफ से, जब कहा जाता है तो सबसे पहले जो रैली चलती है ना, वो एक खोखर बरदरान लेके चलते हैं, जिससे मुतल्लिक कहा जाता है कि हज़ारों की तादाद में लोग उसमें वो रैली खोखर बरदरान ही चलाते हैं। ठीक है। दूसरी चीज़, जब ये सारा वाक़या हुआ सुबह 6 बजे, बड़ी बड़ी हैवी मशीनरी आ गई। जब ये खोखर पैलेस की मुत्तसिल ये जो 2 घर है, 3 घर हैं और साथ ये जो प्लाजा इसको गिराने का काम हुआ ना, पूरे इलाके को कॉर्डन ऑफ कर लिया गया था। जौहर टाउन की कोई ऐसा रास्ता नहीं था जो इस तरफ जाए और वहाँ वो खुला हुआ हो।
باقاعدہ پولیس کی بھاری نفری وہاں تعینات کی گئی تھی، کسی قسم کی کوئی ریزسٹنس نہیں تھی جو ایکسپیکٹ کی جا رہی تھی، ٹھیک ہے. سعد رفیق صاحب کو کال آئی، میاں صاحب کی، سعد رفیق صاحب فوراً آئے. دیگر ادھر لاہور کی جو قیادت ہے وہ آئی، کیونکہ کھوکھر برادران بہت دلی طور پر سپورٹ تو کرتے ہیں نون لیگ کو، لیکن دے آر ناٹ گڈ اسپیکرز. یعنی آپ ان کے ویڈیوز بھی دیکھیں گے نا جو بات کریں گے تو وہ سر پیر کا نہیں پتہ چل رہا. ہاں جذباتی بہت زیادہ ہے، ظاہر تو نقصان ہوا ان کا. تو کھوکھر برادران سے متعلق یہ الزام ہے. اب یہ تو الزام ہو گیا، میں آپ کو بتاتا ہوں. جوہر ٹاؤن کی اکثر بڑے بڑے پلاٹس پر چار دیواری کھڑی کر کے جس شخص کا نام استعمال ہوتا ہے نا وہ کھوکھر برادران کا ہوتا ہے، وہ سیف الملوک کھوکھر کا ہوتا ہے، یا کسی کے نام کے ساتھ کھوکر ہی لگ رہا ہوتا ہے. تو یہ میں آپ کو بتا دوں، کوئی مانے یا نہ مانے، اس علاقے کے سب سے بڑے قبضہ مافیا کا نام جو استعمال ہوتا ہے نا وہ کھوکھر برادران کا استعمال ہوتا ہے. اگر کسی کو شک ہے میرے پاس آئے، میں ان کو سارے وہ پلاٹس دکھاتا ہوں، میں دکھاتا ہوں آپ کو، جس سے متعلق کہا جاتا ہے کہ یہ جو پلاٹ ہے نا، ابھی پنجاب حکومت کا ڈینگ مار رہی ہے، یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ جو 8 کنال کا پلاٹ ہے نا، یہ 125 کروڑ کا ہے، 1 ارب 25 کروڑ کا ہے. اور جو پنجاب حکومت کہہ رہی ہے نا کہ ہم نے 38 کنال واگزار کرائی ہے کل کے روز، نہیں ایسا نہیں ہے. ایک خالی پلاٹ ہے جی، ہاں اس خالی پلاٹ پہ جھگیاں ہیں، وہ بھی کھوکھر پیلس سے متصل ہی ہے. ان جھگیوں کو وہاں سے نکالا گیا ہے. اور ایک بات بتاؤں، جو قبضے کا کام جانتے ہیں انہیں بہت اچھے سے اس بات کا پتہ ہے. کسی بھی پلاٹ پہ قبضہ کرنے کے لیے پہلے وہاں کچی آبادی کو رکھا جاتا ہے، کچھ عرصے انہیں وہاں سٹے کرایا جاتا ہے. جب کہیں دائیں بائیں سے کوئی آواز نہیں آتی تو پھر قبضے کا آغاز کیا جاتا ہے. تو یہ ساری وہ والی گیم ہے. اور رہی بات سٹے کی، اور سٹے پہ ہوا یہ اب ٹیکٹس ہیں جس کے جو بھی ہیں، لیکن اتنا میں بتا دوں کھوکھر برادران اتنے معصوم نہیں تھے جن سے متعلق پورٹرے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور پنجاب حکومت صرف 8 کنال واگزار کرایا ہے، 30 کنال پہ آلریڈی جھگی والے بیٹھے تھے، ان بیچاروں کو ٹینٹوں سے اٹھا کے باہر ہی انہوں نے کرنا تھا. تو 8 کنال کی جو ہے وہ 125 کروڑ اراضی بنتی ہے. تو میں یہ بھی خود دیکھا ہے اور یہ کام دیکھا. اور ہاں اب جو وہاں بورڈ لگ گیا نا وہ ہے رقبہ صوبائی گورنمنٹ، اب اس کو کوئی نہیں لا سکتا. اور ہاں اگر یہ سٹے تھا، ہاں یہ واقعی ان کی اپنی زمین تھی، جس طرح کھوکھر برادران کہہ رہے ہیں کہ ایک ایک مرلے کے پیسے میں نے خود دیے ہیں، نقشے پاس کرائے، رجسٹری اپنے نام کرائی ہے، سب کے پیسے دیے. وہ ثبوت لیں، اب یہ صوبائی گورنمنٹ کا رقبہ ہے، ان سے واپس لے لیں. اتنا مشکل کام تو ہے نہیں. اور ہاں ساتھ ساتھ یہ بھی بتاؤں، جاوید کھوکھر اور اکمل کھوکھر یہ 2 بھانجے ہیں جن کے یہ گھر بیچ میں گرے ہیں اور ان سے متصل ہے. تو ایسا نہیں کہہ سکتے کہ یہ کسی کھوکھر پیلس کے اندر کی کوئی جگہ ہے، نہیں، کھوکھر پیلس سے باہر. کھوکھر پیلس کا جو میں نے آپ کو بتایا 177 کنال اراضی سے یہ باہر کا علاقہ ہے، جس کو ایل ڈی اے نے واگزار کرایا ہے پنجاب پولیس کی بھاری نفری کے ساتھ. ہاں باقی ان کے زخم منتقل ہونے کے لیے مریم بی بی کا یہ کہنا ہی کافی ہے. یہ کھوکھر برادران ہمارا بہت بڑا سرمایہ ہے، میاں نواز شریف صاحب کی ایک کال آنا بہت کافی ہے. تو میرا خیال ہے کہ کھوکھر برادران کی اگر پراپر انویسٹیگیٹ کی جائے نا تو پتہ چلے گا اس علاقے کے اندر اگر انہوں نے قبضہ نہیں کیا نا تو بیشتر زمینوں پہ قبضے سے متعلق نام ہی نہیں کا یہ ہے، آپ اور میرا نہیں. کیوں؟ یہ سوال ہے. اگر اس کا جواب آپ کے پاس ہے تو کمنٹس میں مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا. سلمان رضا کو یاد دیجیے. خدا حافظ.